अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। एक बार फिर आईटी वर्ल्ड की जानिब से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ एक नई वीडियो के साथ। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। फ्रेंड्स, हमेशा की तरह आज भी एक नई मालूमाती वीडियो लेके आया हूँ। इस वीडियो में मैंने कहा कि आपको टेली शीट में किस किस्म के किन किन किस्म के बच्चे होते हैं, कितने किस्म के बच्चे हम टेली शीट में लिखते हैं, उनकी टाइप्स बताऊँ। पता तो सबको होता है, लेकिन उसको टेली शीट लैंग्वेज में हम क्या कहते हैं, उस हिसाब से मैंने ये प्रेजेंटेशन तैयार की है। आपके साथ डिस्कस करते जाऊँ। बड़ी ही अच्छी वीडियो है, बड़ी फ़ायदेमंद वीडियो है, आखिर तक देखें। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक ही रिक्वेस्ट, काइंडली वीडियो को लाइक करें, शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को पहुँचे। और चैनल को मेरे लाजमी सब्सक्राइब करें कि जो भी नई वीडियो में हेल्थ से रिलेटेड, पोलियो से रिलेटेड अपलोड करूँ तो आपको जल्द अज जल्द मिले। और अगर किसी को किसी किस्म का सवाल हो, किसी किस्म को कुछ पूछना हो, तो स्क्रीन पे मेरा व्हाट्सएप नंबर है, एडमिन लास्ट में लिखा हुआ है, आप मुझसे रब्ता कर सकते हैं। स्टार्ट करते हैं। टेली शीट चिल्ड्रन फ्रेंड्स, टेली शीट चिल्ड्रन में जो चिल्ड्रन में आपसे डिस्कस करने जा रहा हूँ वो मैं तरतीब से करने जा रहा हूँ। जिस तरह टेली शीट में हम लिखते हैं तरतीब से, जिस जिस खानों में लिखते हैं उसी तरतीब से आपसे शेयर करते जाऊँगा। सबसे पहले हैं ए चिल्ड्रंस। ए चिल्ड्रंस कौन से होते हैं? ए चिल्ड्रन वो बच्चे होते हैं पैदाइश से लेकर 5 साल तक जिन्हें हम घरों में वैक्सीन पिलाते हैं। आप समझ गए होंगे, वो सारे चिल्ड्रन पैदाइश से लेकर 5 साल तक जिन्हें हम घर के अंदर, जो घर वाले बच्चे होते हैं उन्हें हम वैक्सीनेट करते हैं, वो ए चिल्ड्रन कहलाते हैं। ए चिल्ड्रन में फिर 2 टाइप्स होती हैं, A1 और A2। A1 चिल्ड्रन वो होते हैं जिनकी उम्र पैदाइश से लेकर 11 माह तक हो, मतलब साल से कम हो। और A2 चिल्ड्रन वो होते हैं जिनकी उम्र 1 साल से लेकर 12 माह से लेकर 59 माह यानी 5 साल तक होती है। उन बच्चों को हम A2 चिल्ड्रन कहते हैं। और आपको बताते चलो, इन दोनों बच्चों को जो A1 A2 मिला के A बनता है, इनको हम हाउस होल्ड चिल्ड्रंस भी कहते हैं। इसी वजह से टेली शीट में जो घरों वाला खाना होता है उसे हम हाउस होल्ड सेक्शन भी कहते हैं। चलें जी, नेक्स्ट पे जाते हैं। नेक्स्ट हमारे पास बी चिल्ड्रंस हैं। बी चिल्ड्रन पहले B1 B2 में आते थे, लेकिन अब सिर्फ एक बी है, इसे हम टिक से शो करते हैं। ये दूसरा सेक्शन शुरू होता है टेली शीट का। बी चिल्ड्रंस वो बच्चे होते हैं जिन्हें हम गलियों, मोहल्लों, मैदानों, बाज़ारों में वैक्सीन पिलाते हैं। इनकी उम्र होती है पैदाइश से लेकर 5 साल तक। तो इनको आउट ऑफ हाउस चिल्ड्रन भी कहते हैं, ये घरों से सारे बाहर होते हैं। इसके अलावा इनके लिए जो दूसरा नाम इस्तेमाल होता है वो है रोमिंग चिल्ड्रंस, मतलब घर से बाहर वाले बच्चे। इस रोमिंग चिल्ड्रन वाले बच्चों के जो सेक्शन है सारा, इसको रोमिंग सेक्शन भी टेली शीट में कहा जाता है। इस सारे सेक्शन को, इसमें जो जो बच्चे आ रहे हैं वो आगे मैं आपसे डिस्कस करता जा रहा हूँ। इसके बाद जो नेक्स्ट चिल्ड्रन आते हैं वो है जी चिल्ड्रन। नाम से ही वाज़ेह है, जी चिल्ड्रन दरअसल पैदाइश से लेकर 5 साल तक मेहमान बच्चे हैं जिन्हें हम घरों के अंदर वैक्सीन पिलाते हैं। लेकिन अब इन्हें भी हम रोमिंग सेक्शन में यानी घर से बाहर वाले बच्चों में शो करते हैं। पहले टेली शीट में घर के बच्चों के आगे ही जी का खाना था, लेकिन अब साइड पे नीचे है, रोमिंग सेक्शन में है, तो वहाँ हम टिक से जी चिल्ड्रन शो करते हैं। इसे भी रोमिंग चिल्ड्रंस कहा जाता है। नेक्स्ट है जी चिल्ड्रंस तो हो गया जी। नेक्स्ट है S/M चिल्ड्रंस। ये वो बच्चे होते हैं, इनकी भी उम्र एक पैदाइश से लेकर 5 साल तक होती है। ये वो बच्चे होते हैं जिन्हें हम स्कूल या मदरसा में वैक्सीन पिलाते हैं, और ये बच्चे भी टेली शीट में रोमिंग सेक्शन का हिस्सा हैं, तो इसी वजह से इनको भी रोमिंग चिल्ड्रन कहा जाता है। नेक्स्ट एम चिल्ड्रन जी। एम चिल्ड्रन दरअसल रोमिंग सेक्शन में नहीं है। एम चिल्ड्रन टोटलिंग के बाद आता है। हम इसे टोटल में जमा भी नहीं करते क्योंकि टोटलिंग हाउस के बच्चों में टोटल में ऑलरेडी जमा हो चुका होता है। एम चिल्ड्रन खास तवज्जो तलब आबादी वाले बच्चे, मोबाइल चिल्ड्रंस, ऐसे बच्चे जो ऐसे इलाके से आए हों जिस तरह जो हाई रिस्क हो, जहाँ पोलियो केसेस का आउटब्रेक हो या केसेस मौजूद हों, या ऐसी पॉपुलेशन से ताल्लुक़ रखते हों जिसमें खाना बदोश आ जाते हैं, बट्टा खश्त, ये मवेशियों वाले जो इधर एक जगह से दूसरी जगह आते जाते रहते हैं मौसमों के लिहाज से, तो ऐसे चिल्ड्रन से जो होते हैं, ऐसे बच्चे जो होते हैं उसे हम एम चिल्ड्रंस कहते हैं। लेकिन अगर पॉपुलेशन के अंदर है, घरों में हैं, तो जिन घरों में हम उनको वैक्सीनेट करते हैं, हम उन घरों को हम सर्कल से शो करते हैं, उन हाउस नंबर पर सर्कल लगाते हैं। तो फाइनल में हम सर्कल वाले घर के टोटल सारे जो सर्कल वाले हाउसेस हैं उनके टोटल बच्चों को जमा करके नीचे एम वाले सेक्शन में टेली शीट में लिखते हैं, जहाँ टोटलिंग करते हैं।
نیکسٹ اس کے بعد این اے چلڈرنز آ گئے. این اے چلڈرن سب کو پتہ ہے کون سے ہیں, ناٹ اویلیبل چلڈرنز ہیں جنہیں ہم ویکسین پلاتے وقت یا تو وہ گھر پہ موجود نہیں ہوتے, کدھر گئے ہوتے ہیں, یا بہت سی اور وجوہات ہوتی ہیں, اور انہیں ہم ٹیلی شیٹ کے بیک سائڈ پہ انٹر کرتے ہیں. ایسے بچے جو فرسٹ وزٹ پہ اویلیبل نہیں ہوتے ان کو ہم ٹیلی شیٹ کے بیک سائڈ پہ لے جائیں, انہیں این اے چلڈرن کہتے ہیں. اور اس میں این اے چلڈرن میں آگے ایگزامپلس ہیں, ٹائپس ہیں 3 ٹائپس آف این اے چلڈرنز ہیں, 3 اقسام ہیں ہمارے پاس. ایک تو این اے چلڈرنز آ گئی جو ناٹ اویلیبل ہیں, مطلب کدھر گئے ہوئے ہیں یا گھر پہ موجود نہیں ہیں, ماموں کے گھر گئے ہیں, تایا کے گھر, اینی ویئر جہاں بھی گئے ہوں تو وہ این اے چلڈرنز ہے. این اے کی دوسری آر چلڈرنز قسم ہے, آر چلڈرنز ریفیوزل چلڈرنز, وہ بچے جو جن کے والدین انکاری ہوں اپنے بچوں کو ویکسین پلانے سے. انکاری میں بھی پھر بڑی قسمیں آتی ہیں, مذہبی انکار ہوتا ہے, ڈیمانڈنگ ہوتے ہیں, یا مسکنسیپشنز ہوتے ہیں, یا میڈیسن سے ریلیٹڈ کوئی ایشوز ہوتے ہیں, تو وہ بچے یا ڈائریکٹ انکاری ہوتے ہیں, تو وہ بچے انکاری میں آتے ہیں. تو این اے کی دوسری قسم ہمارے پاس انکاری ہے. فرینڈز اب جو تیسری ٹائپ میں ڈسکس کرنے جا رہا ہوں, بہت ہی کم لوگ اس کو نوٹ کرتے ہیں بیک سائڈ پہ, لیکن اٹ از دا پارٹ آف این اے چلڈرنز ٹیمپرری لاک ہاؤسز. لاک ہاؤسز وہ لاک ہاؤسز جو پرمننٹ لاک نہ ہوں, عارضی طور پر لاک ہوں, تو آپ اس عارضی طور کے لاک گھر کے بچوں کا ریکارڈ بھی این اے میں لکھیں گے. ہاؤس نمبر کے آگے ان کے بچے کوئی تعداد ڈالی, بیک سائڈ پہ گئے, وہاں وجہ نہ دینے کی, خوراک ویکسین نہ دینے کی وجہ میں لاک لکھ دیں گے, اس سے وہ بچہ بھی این اے میں کاؤنٹ ہوگا. ایک دوسرا لاک ہوتا ہے وہ پرمننٹ لاک ہوتا ہے, ہاؤس نمبر کے آگے جسٹ پی ایل لکھ دیتے ہیں, تو وہ این اے میں نہیں لکھیں گے, جسٹ ٹیمپرری لاک والے بچوں کا ریکارڈ ہم بیک سائڈ پہ لکھیں گے. اس میں بھی اگر ان کا نام نہ پتہ ہو تو اسے اے بی ایکس وائی زیڈ کسی سے بھی شو کر لیتے ہیں, لیکن کائنڈلی لاک بچوں کو بیک سائڈ پہ لازمی لکھا کریں, کیونکہ جب بھی ایل کیو ایس ہوتا ہے, کوئی ایشو ہوتا ہے, تو یہ آپ سے لازمی یہ چیک کیا جاتا ہے کہ آپ نے یہ لاک بیک سائڈ پہ لکھا ہے کہ نہیں لکھا. دوسری وجہ, جب یہ مونیٹرز ہوتے ہیں 4th 5th ڈے پہ, ان کو جو ان کا جو کلسٹر ہوتا ہے زیادہ تر زیرو ہاؤسز اور لاک ہاؤسز کو ہوتا ہے, کہ لاک ہاؤسز سے تو بچے نہیں نکلے, زیرو ہاؤسز تو بچے نہیں نکلے, تو کائنڈلی اسے بھی بیک سائڈ پہ لکھا کریں. اس کے لیے باقی ڈیٹیلز میں ٹیلی شیٹ ویڈیو میں بھی بیان کروں گا, اس کا بھی لنک میں آپ کو لازمی دوں گا. یہاں اس ویڈیو میں اتنا ہی کافی ہوگا. نیکسٹ جاتے ہیں جی سی چلڈرن وہ بچے ہوتے ہیں جو فرسٹ وزٹ پہ گھر پہ موجود نہ ہوں, انکاری ہوں, کچھ بھی ہوں, اور انہیں ہم اسی دن دوبارہ جا کے ویکسین پلائیں, سیم ڈے کور بچے, تو انہیں ہم سی چلڈرن کہتے ہیں. اس میں پھر 2 قسمیں ہیں, C1 چلڈرنز وہ بچے سیم ڈے کور والے جن کی عمر 11 ماہ تک ہو پیدائش سے لے کر, اور C2 وہ بچے جن کی عمر 12 ماہ سے 59 ماہ یعنی 1 سال سے 5 سال تک ہو. سی سیم ڈے کور والے بچے ہوتے ہیں. انہیں بھی ہم بعد میں ٹوٹلنگ جب ٹیلی شیٹ میں کرتے ہیں تو بیک سائڈ سے ہم کاؤنٹ کریں گے کہ آج سیم ڈے میں کور کتنے ہوئے, چھوٹے کتنے ہوئے, بڑے کتنے ہوئے, تو ان کا علیحدہ سا خانہ ہے فرنٹ سائڈ پہ ٹوٹلنگ میں, وہاں لکھتے ہیں. نیکسٹ جی آلسو نین ایز ہاؤس ہولڈ چلڈرن سے چھوڑیں اس کو. زیرو ڈوز چلڈرن کون سے ہوتے ہیں؟ زیرو ڈوز نام سے ہی واقف ہے, پی آئی والے مجھ سے اچھا جانتے ہوں گے. 2 سال تک وہ بچے جنہیں حفاظتی ٹیکوں کی کوئی بھی خوراک نہ ملی ہو وہ زیرو ڈوز کہلاتے ہیں. کوئی بھی ڈوز حفاظتی نہ ملی ہو حفاظتی ٹیکوں کی, تو وہ زیرو ڈوز کہلاتے ہیں. اس اے پی آئی سے انجیکشن جو روٹین ایمونائزیشن ہے اس سلسلے میں ایک ویڈیو بناؤں گا, انشاءاللہ آپ سب سے شیئر کروں گا. کمنٹس میں بھی لازمی مجھے کہیں بناؤں کہ نہ بناؤں, تو اس پہ میں بناؤں گا کون سے ٹیکا کس بیماری کے خلاف کام کرتا ہے وغیرہ, وہ بیماری کیا ہے, تو اس سے انشاءاللہ بناؤں گا. نیکسٹ ہم جی اے ایف پی چلڈرنز وہ چلڈرنز ہوتے ہیں جن کی عمر 15 سال تک ہو, پیدائش سے لے کر 15 سال, اور گزرے ہوئے 6 ماہ کے دوران اس کے بدن کے کسی حصے میں بھی کسی قسم کی کمزوری یا فالج آ جائے تو اسے ہم اے ایف پی کہتے ہیں, ایکیوٹ فیلسٹ پیرالائسس. ٹھیک ہے جی, یہاں تک تو یہ ہمارے بچوں کی اقسام تھی. فرینڈز زیرو ڈوز اور ایف پی بچوں میں ایک دوسری آپ کو ایک بات بتاؤں, اس میں ایک نیا سیکشن آیا ہے کہ اس میں ہم فون نمبر بھی ریکارڈ کرتے ہیں. تو فون نمبر لازمی ٹیم سے کیا کریں, ریکارڈ کیا کریں, تاکہ اے ایف پی ہو تو WHO والا اسٹاف یا جو بھی آفس ہے وہ ایزیلی ٹریک کر سکے, بعد میں ٹیم کو ڈسٹربنس نہ ہو. اور زیرو ڈوز تاکہ ای پی آئی والے دوست کو ہمارے بڑی آسانی سے وہ بچہ